पाकिस्तानी चौके इंडिया ने कनाडा के सामने इतना सख्त कदम उठा लिया है। इंडिया बहुत पावरफुल हो गया है। इंडिया कनाडा को कुछ नहीं समझता। पाकिस्तानी सोचते रह गए कि ये क्या हुआ। बहुत सारे डिप्लोमेट्स को निकाल दिया। इंडिया ने तो इसके ऊपर जवाब दे दिया, लेकिन इंडिया एक अच्छा खासा इन्फ्लुएंस रखता है, एक ताकत रखता है। अमेरिका को भी बहुत सारे मौक़ों पे झड़का है उन्होंने। अच्छा, पहली बात तो मैं आपको ये बता दूं कि पाकिस्तान की जो एससीओ है, दुनिया एससीओ को छोड़ के इंडिया कनाडा के चक्कर में पड़ गई है। इतना हाई प्रोफाइल समिट हो रहा हो आपके मुल्क में कि आप किसी दूसरे को ऑफेंड कर दें। डिस्कशन इंडिया वो पाकिस्तान के अंदर शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन होनी थी, लेकिन सारी दुनिया शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन को भूल भाल के वो चल पड़ी है इंडिया और कनाडा का चक्कर। वो सारी पाकिस्तान की जो जितनी भी एफर्ट है लगता है कंप्रोमाइज हो रही है, लेकिन यही शुक्र है एक दिन पहले आज, क्योंकि पाकिस्तान चाहता है कि हमारी शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन का जो इवेंट है जिसमें जयशंकर भी आ रहे हैं, तो वो उसके ऊपर थोड़ा सा अटेंशन हो। देखते हैं क्या होता है। मैं एक चीज आपको बता दूं, इस वक्त इंडिया और कनाडा व्हेन इट कम्स टू इंफॉर्मेशन, तो अगर इंडियंस 100 स्टोरी करते हैं तो कैनेडियन 1 स्टोरी करते हैं। इंडिया का मीडिया इतना हैवी ड्यूटी मीडिया है इंडिया का कि जब, और ये कल रात ट्रूडो ने वहां पे बात की थी, बाय द वे ट्रूडो ने ये कल रात वहां पे बात की थी। उसने कहा था भैया ये जो है ना मुझ पे डायरेक्ट भी मुझे टारगेट किया गया है। ये जारी बात है उसको समझ आ गई थी कि हमारा जो मीडिया है वो हमें सपोर्ट नहीं करता, लेकिन इंडियन जो मीडिया है वो इंडियन गवर्नमेंट को हर लिहाज से सपोर्ट करता है। सो अब हो ये रहा है कि जो लेटेस्ट अपडेट है, एससीओ का जो शोडाउन है वो कमजोर हुआ है ग्लोबल पॉलिटिक्स में। इट्स ऑल अबाउट इंडिया कनाडा का मसला। अब वेस्टर्न वर्ल्ड सारी की सारी इस बात पे कन्विंस है, वेस्टर्न वर्ल्ड कन्विंस है कि जो कनाडा कह रहा है वो सही कह रहा है। और मेरी असेसमेंट ये है, मैं इसको पहले भी आपसे ये कह चुका हूं कि अमेरिकन ने ये सब कुछ करवाया है कनाडा से, और उन्होंने सब ने ये कहा है कि जो कैनेडियन फॉरेन मिनिस्टर ने जो कल रात प्रेस कॉन्फ्रेंस में बोला कि हम जो 5 आइज और G7 है इन दोनों को इन्फॉर्म किया है कि इंडिया क्या कर रहा है, और वो ये भी कह रहे हैं देयर इज अ पॉसिबिलिटी वी कैन गो फॉर सैंक्शंस अगेंस्ट इंडिया ऑन वन वे और दी अदर। अब क्वेश्चन ये है कि ये जो इंडियंस क्या कहते हैं, इंडियंस का कहना ये है, वो कहते हैं जी कि आप देखें कि जो कैनेडियन फॉरेन हमारे जो एम्बेसडर है, हाई कमिश्नर है, उनके बारे में किस तरह उनकी एफिजीज जलाए जा रहे हैं। ठीक है जी, और वो कह रहे हैं जी टेररिज्म सेपरेटिज्म। अब दुनिया एक चीज में तो जारी बात है इंडिया के साथ शुरू में कड़ी हुई जब इंडिया ने पाकिस्तान का बात किया जी टेररिज्म एक्सट्रीमिज्म, क्योंकि अफगानिस्तान में चीजें चल रही थी तो लोगों ने कहा जी ठीक है जी ये टेररिज्म को सपोर्ट करते हैं। वो याद होगा कारगिल, जो एक हिस्ट्री बनी पिछले 20 साल 25 साल में दुनिया को इस चीज को डाइजेस्ट करने में। ठीक है, अब इंडिया ने जब ये कहना शुरू किया ना कनाडा टेररिज्म करा रहा है, कनाडा सेपरेटिज्म करा रहा है, तो लोगों को वेस्ट में समझ नहीं आई कि ये कनाडा टेररिज्म को कैसे सपोर्ट करता है। सो ऑब्वियसली जैसे मैंने आपको बताया ना, पाकिस्तान के केस में तो वो कहेंगे कि जी ठीक है कश्मीर का प्रॉब्लम था, दोनों मुल्कों के मसले हैं, जंगें हो चुकी हैं, कारगिल हुआ, सारा एक पूरा एक सीक्वेंस बिना ओवर द पीरियड ऑफ टाइम, रोजाना कश्मीर में कोई टुक टाक होती थी। हाउ टू एस्टैब्लिश दिस कि जो कनाडा है वो कैसे दहशतगर्दी को सपोर्ट करता है। अब जारी बात है इंडियंस का एक ही मौक़िफ़ था कि आप ये जितने भी खालिस्तानी हैं जब ये यहाँ से भागते हैं वो जाकर कनाडा में पनाह लेते हैं। इस चीज़ की जारी बात है दुनिया थोड़ी सी एक वो जिसे कहते हैं ना मुश्किल में आ गई कि क्या करें और क्या ना करें। ठीक है जी, सो ये एक चीज़ है। इंडियंस ये तो बात अभी कह रहे हैं कि ट्रूडो की बातों को इग्नोर करें, ये पीआर है। ये देखें ये पीआर नहीं है, दिस इज नॉट जस्ट पब्लिक रिलेशनिंग, दिस इज कमिंग फ्रॉम 5 आइज, दिस इज कमिंग फ्रॉम G7। और मैं आपकी इतला के लिए आपको खबर दे दूं, इंडिया ने पन्नू असैसिनेशन की टीम के हवाले से अपनी टीम वॉशिंगटन 15 अक्टूबर को भेज दी है जी। ये द हिंदू ने स्टोरी की हुई है, द हिंदू के रिपोर्टर हैं श्री राम लक्ष्मण,
انہوں نے یہ کہا ہے کہ جو US ڈپارٹمنٹ آف جسٹس ہے، جو انہوں نے یہ کہا تھا کہ انڈین گورنمنٹ کے امپلائی جو ہیں وہ ڈائریکٹ انوالو ہیں اس سارے کیس کے اندر، ٹھیک ہے. اور اس کے علاوہ میری اسیسمنٹ اور میری خبر یہ بھی مجھے ملی ہے، ٹھیک ہے، کہ جو کیا نام ہے اس کا، انڈیا نے کئی لوگوں کو بھی پکڑا ہے، انڈیا نے کئی لوگوں کو بھی پکڑا ہے. اور یہ جو وہ جسے کہیں گے نا، یہ کوئی چھوٹی خبر نہیں ہے. انڈیا نے کس کو پکڑا ہے اور کس کو انڈیا کہہ رہا ہے؟ انڈیا کہہ رہا ہے، یہ انڈین میڈیا کہہ رہا ہے، یہ میں نہیں کہہ رہا، ٹھیک ہے جی. انڈین میڈیا کہہ رہا ہے کہ کچھ ایسے لوگوں کو پکڑا ہے ہم نے، ٹھیک ہے، جو انوالو تھے یہ پنو کیس کے اندر. لیکن وہ لوگ جو ہیں، دس از واٹ انڈینز آر سیئنگ، وہ لوگ ایجنسی چھوڑ چکے تھے، وہ لوگ ایجنسی چھوڑ چکے تھے. اب اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کو، انڈینز کو اس چیز کا تو سمجھ آ گئی ہے، ٹھیک ہے، کہ ہمیں بندوں کو، امریکنز بندے مانگ رہے ہیں، امریکنز بندے مانگ رہے ہیں. انڈیا نے اپنی ٹیم آلریڈی واشنگٹن بھیج دی ہے، ٹھیک ہے جی. دوسری طرف انڈیا نے کچھ لوگوں کو امریکنز کو بتانے کے لیے پکڑا ہے اور کہا ہے جی کہ ہماری کسٹڈی میں ہے دس اینڈ دیٹ. لیکن وہ جو لوگ ہیں جن کو پکڑا گیا ہوگا یا جن کو کسٹڈی میں لیا ہوگا، وہ ان کے اپنے لوگ ہیں، ظاہری بات ہے. اب وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے جن لوگوں کو پکڑا ہے ہم انکوائری کر رہے ہیں، کیونکہ امریکنز کی ڈیمانڈ ایک ہی ہونی ہے کہ جی یہ لوگ جو ہیں یہ ہمیں دیے جائیں. یا آپ کو پتہ ہے امریکنز تو سیدھا سیدھا کہتے ہیں کہ جناب یہ ہمیں چاہیے لوگ، ٹھیک ہے. سو اب انہوں نے ایک تو انہوں نے بندے پکڑے ہیں، اپنے ہی بندوں کو گرفتار کیا ہے، ٹھیک ہے. دوسرا انہوں نے اپنی ٹیم امریکہ بھیجی ہے. یہ بیسیکلی انہوں نے امریکیوں کو ٹھنڈا کرنے کے لیے ٹیم بھیجی ہے. میں آپ کو اگر اندر کی سٹوری سناؤں، ان کو ٹھنڈا کرنے کے لیے بھیجی ہے، بیکاز ان کو پتا ہے کہ ہم کینیڈا کے ساتھ تو جو مرضی کریں، امریکہ کے ساتھ آپ نہیں کر سکتے. یہ دس از واٹ دے آر سیئنگ. آپ کینیڈا کے ساتھ تو جو اس کے ساتھ امریکہ کے ساتھ آپ ہر سب کچھ وہ نہیں کر سکتے. یہ یاد رکھیے گا، ٹھیک ہے جی. سو اس لیے آپ دیکھیں انڈین میڈیا جو ہے وہ اس نے، آپ دیکھیں اگر ایک سٹیٹمنٹ آتی ہے نا کینیڈا سے، تو انڈین میڈیا کینیڈا کی وہ جو سٹیٹمنٹس ہیں، یہ دیکھیں یہ چیز مشرف کو 1999 میں بھی فیس کرنی پڑی تھی. جب مشرف صاحب جو ہے اس نے کہا کہ کارگل وار ہوئی، تو جو انڈیا کا نیریٹو تھا وہ پاکستان سے بہت مضبوط تھا، کیونکہ پاکستان کا میڈیا ہی کوئی نہیں تھا، ایک ٹی وی تھا. تو کیا کریں، انہوں نے کہا میڈیا کھول دو. سو انڈیا واز اے ریزن بیہائنڈ پاکستانز میڈیا فریڈم. یہ بھی ایک سٹوری ہے، آپ دیکھ لیں، ٹھیک ہے. انڈیا بیسیکلی ایک فریڈم تھی، ریزن تھی، اور وہ کارگل کا انسیڈنٹ. آج میں نے اگر یہ کینیڈین ورژن ڈھونڈنا ہو تو یا آپ کو کینیڈا کی وہ کچھ سرکاری ویب سائٹ ملے گی، ایک آدھا کو ٹی وی ٹی CBC کینیڈا میں نے دیکھا. اس کے علاوہ مجھے کینیڈا میں کوئی چیز، یہاں پھر یہ ہے کہ تمام جو ویسٹرن میڈیا اور پریس ہے وہ کینیڈا کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے، ٹھیک ہے. اب وہ کینیڈین کا جو پرسپیکٹو ہے وہ یہ ہے جی کہ انڈیا ہمارا اسٹریٹجک پارٹنر ہے، یہ وہ کہتے ہیں. اچھا، انڈیا از اے اسٹریٹجک پارٹنر، لیکن وہ ساتھ میں یہ کہتے ہیں کہ یہ جو ٹرانس نیشنل ریپریشن اینڈ ٹرانس نیشنل کلنگ ہے اس کو ہم الاؤ نہیں کریں گے، ٹھیک ہے. سو وہ دیکھیں، وہ جسے کہتے ہیں نا، کیا جسٹن ٹروڈو لائنگ؟ کوشچن یہ ہے، از کینیڈین گورنمنٹ لائنگ؟ اف دے آر لائنگ، واٹ آر دے لائنگ فار؟ کیوں جھوٹ بول رہے ہیں وہ؟ ایک سوال ہے. اینڈ واٹ انڈیا از سیئنگ کہ نہیں ہم نے نہیں کیا. آر انڈینز لائنگ؟ وائی آر دے لائنگ؟ وائی ول دے ڈو سو؟ یہ بہت سارے سوال ہیں، ٹھیک ہے جی. اب جو انڈیا نے، آپ کو پتا ہے، وی کینیڈینز ایکسپیل کر دیے. جیسے ہی کینیڈا نے یہ کہا کہ آپ ان 6 بندوں کی ڈپلومیٹک وہ کریں، ہٹائیں،
इंडियंस ने कहा जी कि हम नहीं हटाएंगे, इंडिया ने उनको वापस बुला लिया। इससे पहले कि इंडिया उनको वापस बुलाता, कैनेडियंस ने उनको एक्सपेल कर दिया। ये खबर है कि जब इंडिया ने कहा कि हम इनकी डिप्लोमेटिक वो नहीं करेंगे। अब देखें इसमें अब किसने किसको पहले लेटर लिखा। इंडियंस कहते हैं कि हमने पहले बुला लिया, कैनेडियंस कहते हैं कि हमने पहले एक्सपेल कर दिया। साथ ही उन्होंने 6 कैनेडियंस को भी यहां से एक्सपेल कर दिया। इस वक्त इंडिया और कनाडा दुनिया के वो जिसे कहते हैं ना चुराहे के अंदर खड़े हुए हैं। ये डिप्लोमेटिक डिस्ट्रप्शन है, बहुत बड़े लेवल की डिप्लोमेटिक डिस्ट्रप्शन है, ये कोई मजाक नहीं है, ठीक है ना जी, बहुत बड़े लेवल पे ये कोई अभी जिसे कहेंगे ना, ये चीजें आम बंदे को शायद अभी समझ ना आए, लेकिन इट विल टेक सम टाइम।